ये ZBC की उर्दू सर्विस है। पेश खिदमत है हालात हाजिरा का प्रोग्राम सैरबीन। ये प्रोग्राम हर रोज रात 8 बजे हमारे YouTube चैनल पर पेश किया जाता है। 20 जुलाई के सैरबीन से जावेद चौधरी का सलाम। मुसलसल नवीरात अमरीका के ईरान पर हमले, तब्रेज़, चाबहार और बूशहर समेत मुख्तलिफ इलाकों से धमाकों की इतलात। सदर ट्रंप का कहना है कि गुज़िश्ता रात ईरान पर किए जाने वाले हमले हमारे 3 फौजियों की हलाकत का बदला है। We did that in honor of the probably three as opposed to 2 great patriots. इराक में ईरानी हमले के बाद एक अमरीकी फौजी एहलकार हलाक, जबकि पासदारान इनकलाब का आबनाए हुर्मुज़ के जुनूब में 2 ऑयल टैंकर्स में धमाकों का दावा। If the US attacks continue for another 2 or 3 days, we will enter a phase of full-scale offensive and destructive attacks. पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर की कानून साज असम्बली के इंतखाबात, सरकारी मुलाजमीन आज अपना हक के राय दही इस्तेमाल करेंगे। और जानिए मिनी K2 सर करने वाले पाकिस्तानी को पहमाओं की कहानी, जिनकी कामयाबी गम में बदल गई। और फुटबॉल वर्ल्ड कप फाइनल में स्पेन दूसरी बार आलमी चैंपियन, अर्जेंटीना को इजाफी वक्त में शिकस्त। बरतानिया में जिनसी गैंग के सजा याफ्ता सुरगना को पाकिस्तान का वापस लेने से इनकार, कहा यह बरतानिया का दाखिली मसला है। जिनसी जराइम में मुलविस इस गिरोह में कौन कौन शामिल था, इसका तरीका वारदात क्या था और पाकिस्तान को शब्बीर अहमद से लाताल्लुकी का ऐलान करने की ज़रूरत क्यों पेश आई। इसके अलावा मज़ीद खबरें भी आज के सैरबीन का हिस्सा रहेंगी, मगर हमेशा की तरह पहले अहम आलमी खबरों का खुलासा। पीर की सुबह अमरीकी फौज की मरकजी कमान सेंटकॉम की जानिब से मुसलसल नवे रोज़ ईरान पर हमलों के दावों के साथ ही ईरान के मुख्तलिफ इलाकों बाशमूल तब्रेज़, सूबा हुर्मुज़गान के शहर सिरीक, चाबहार और बूशहर में धमाकों की इतलात सामने आई हैं। ईरानी सरकारी नशरियाती इदारे ने तब्रेज़ से खबर दी है कि शहर के मगरबी हिस्से की जानिब से 3 धमाकों की आवाज़ें सुनी गई हैं। तब्रेज़ से हौलनाक आतिश ज़दगी के मनाजिर की वीडियोज़ भी सामने आई हैं। ताहम हुकाम की जानिब से अब तक इस वाक़े की तफसीलात जारी नहीं की गई हैं। बाज़ गैर सरकारी ज़राए ने दावा किया है कि तब्रेज़ में मिसाइल अड्डों को निशाना बनाया गया है। इन अड्डों को इससे पहले ईरान पर इसराइली और अमरीकी हमलों के गुज़िश्ता मरहले में भी निशाना बनाया गया था। दूसरी जानिब सरकारी खबर रसा इदारे इरना ने मुकामी हुकाम के हवाले से खबर दी है कि चाबहार और कनार्क में भी धमाकों की आवाज़ें सुनी गई हैं। वहीद ऑनलाइन नामी एक ब्लॉगर ने दावा किया है कि उन्हें ऐसी इतलात मौसूल हुई हैं कि सुबह बूशहर के शहर हुर्मुज़ में पासदारान इनकलाब के एक अड्डे को भी निशाना बनाया गया है। सरकारी ज़राए की जानिब से इन हमलों के मुकामात के बारे में ताहाल कोई तफसीलात जारी नहीं की गई हैं। दूसरी जानिब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि गुज़िश्ता रात ईरान पर किए जाने वाले हमले हमारे 3 फौजियों की हलाकत का बदला है। फीफा वर्ल्ड कप फाइनल के बाद वाशिंगटन DC रवानगी से कबल मीडिया से बात करते हुए डोनाल्ड ट्रंप का कहना था कि ईरान को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा है। अस्करी लिहाज से उन्होंने तकरीबन सब कुछ खो दिया है। ट्रंप ने कहा कि उनके पास कुछ मिसाइल हैं, उनके पास कुछ ड्रोन भी हैं, उनके पास कुछ पैदावारी सलाहियत भी मौजूद है, लेकिन ये ज़्यादा नहीं। उन्होंने दावा किया कि आबनाए हुर्मुज़ पर अब अमरीका का कंट्रोल है। अमरीकी सदर ने ईरान की जानिब इशारा करते हुए कहा कि वो किसी चीज पर कंट्रोल नहीं रखते। Everything almost militarily. They've got very little left. They've got some missiles. They've got some drones. They've got some manufacturing ability, not much. We control the strait. They don't control anything. So we'll see what happens. But we hit them very hard again tonight. And we did that in honor of the probably three as opposed to 2 great patriots. सदर ट्रंप का ये भी कहना था कि हमने आज रात फिर उन्हें बहुत सख्त निशाना बनाया और हमने ये हलाक होने वाले 3 अमरीकी फौजियों के एहसास में किया। उनका मजीद कहना था कि हम इस वक्त जो कर रहे हैं वो ये है कि हम उनके जौहरी मिसाइल हासिल करने के किसी भी इम्कान का खात्मा कर रहे हैं। We're doing a little job at stopping them from having a certain capability. Now we're just ending it. So it's really not the same thing. What we're doing now is we're ending any chance where they could have a nuclear missile. If you look at it,
after a week and a half, not 4 weeks, a week and a half, 2 weeks, we stopped them from probably, but I don't want to have the word probably. Thank you very much. इससे कबल अमरीकी फौज की मरकजी कमान सेंटकॉम ने अपने एक बयान में कहा था कि मशरकी अमरीकी वक्त के मुताबिक शाम 7 बजे यानी पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक पीर की सुबह 4 बजे ईरान के खिलाफ हमलों की एक नई लहर शुरू की गई है और ये मुसलसल 9वीं रात है जब ये हमले किए जा रहे हैं। सेंटकॉम का कहना है कि ये हमले ईरान की उन अस्करी सलाहियतों को मजीद कमज़ोर करने के लिए जारी रहेंगे जो आबनाए हुर्मुज़ से गुजरने वाले तिजारती जहाज़ों और शहरी मल्लाहों पर हमलों में इस्तेमाल होती हैं। अमरीकी फौज का यह भी कहना है कि शनिचर के रोज शुमाली इराक में ईरानी हमले के बाद एक फौजी एहलकार हलाक हो गया है। ये वाकया उर्दन में एक फौजी अड्डे पर हमले में 2 अमरीकी फौजियों की हलाकत और एक के लापता होने के एक रोज बाद पेश आया है। अमरीकी फौज की मरकजी कमान सेंटकॉम का कहना है कि अमरीकी एहलकार ईरानी हमला आवर ड्रोन के मलबे से मिलने वाले एक ना फटने वाले धमाका खेज मवाद को कंट्रोल्ड धमाके के जरिए नकारा बनाते हुए हलाक हुआ है। इस वाकये में एक और फौजी एहलकार भी जख्मी हुआ है। दूसरी जानब ईरान के पासदारान इनकलाब ने दावा किया है कि आबनाए हुर्मुज़ के जुनूब में 2 ऑयल टैंकर्स में धमाके हुए हैं। इससे कबल खलीज फार्स में ओमान के साहिल के करीब एक जहाज में आग लगने की इतलात भी सामने आई थी। पासदारान इनकलाब की जानिब से जारी बयान में दावा किया गया है कि आबनाए हुर्मुज़ के जुनूब में वाक़े गैर महफूज और ख़तरनाक रास्ते से गुजरने की कोशिश करने वाले 2 ऑयल टैंकर्स में धमाके हुए हैं और वो अपनी नकलो हरकत जारी ना रख सके। पासदारान इनकलाब के मुताबिक इन टैंकरों को अमेरिका ने यह गैर महफूज रास्ता अपनाने पर उकसाया और मजबूर किया था। पासदारान इनकलाब ने एक बार फिर खबरदार किया कि जब तक खिते में अमरीकी शर अंगेजियां जारी रहेंगी ये गुजरगाह कीमियाई खादों और हत्ता के तेल और गैस के एक कतरे की तरसील के लिए भी महफूज नहीं होगी। If the US attacks continue for another 2 or 3 days, we will enter a phase of full-scale offensive and destructive attacks. What does that mean? It means that Iran will no longer limit itself to mere retaliation, and no political border will be safe from Iran's offensive powers. लबनान की सरकारी खबर रसा एजेंसी NNA के मुताबिक इस्राएली फौज ने जनूबी लबनान के कस्बे हॉर्स पर एक साउंड बॉम्ब गिराया है। रिपोर्ट के मुताबिक जनूबी लबनान के कस्बों शमा मजदल जोन और बेयतुल सयाद भी इस्राएली तोपखाने की गोलाबारी की जद में आए हैं। ताहाल इन कार्रवाइयों के नतीजे में किसी जानी या माली नुकसानात की सरकारी तफसीलात सामने नहीं आई हैं, जबकि इस्राएली फौज की जानिब से भी इस हवाले से फौरी तौर पर कोई बयान जारी नहीं किया गया है। पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर की कानून साज असम्बली के इंतखाबात में आज सरकारी मुलाजमीन ने अपना हक के राय दही इस्तेमाल किया है। पोलिंग का अमल 8 अजला में हुआ, जबकि रावलाकोट और सिद्धनोती ज़िले में अमन व अमान की सूरत हाल की वजह से पोलिंग नहीं हो सकी। पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर के इलेक्शन कमीशन के एक एहलकार के मुताबिक कश्मीर में 1,20,000 के करीब सरकारी मुलाजमीन हैं जो मुख्तलिफ महकमों में अपने फ़राइज़ सरंजाम दे रहे हैं। रावलाकोट में कानून साज असम्बली की 5 नशिस्तें हैं, तहम अमन व अमान की सूरत हाल और कलादम करार दी गई तंजीम जम्मू और कश्मीर ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी की जानिब से गुज़िश्ता 1 माह से ज़्यादा अरसे से जारी एहतजाज के बाइस उम्मीदवार अपनी इंतखाबी मुहिम मुकम्मल आज़ादी के साथ नहीं चला सके हैं। ताहम इसके बावजूद इलेक्शन कमीशन का कहना है कि अभी तक उन्हें किसी उम्मीदवार की जानिब से इस ज़िमन में कोई शिकायत मौसूल नहीं हुई हैं। पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर की कानून साज असम्बली के इंतखाबात 27 जुलाई को तय हैं, जबकि इंतखाबी मुहिम 25 जुलाई की रात 12 बजे ख़त्म हो जाएगी। पाकिस्तान के सूबे खैबर पख्तूनख्वा के इलाके स्वात की बुलंद तरीन चोटी फलकसर सर करने वाली 6 रुकनी पाकिस्तानी कोपहमाओं की टीम वापसी के दौरान एक अलमनाक हादसे का शिकार हो गई है। इन 6 कोपहमाओं में 2 का ताल्लुक रावलपिंडी से था, जिनमें मोहम्मद हारून और हारिस जफर शामिल थे। 3 का ताल्लुक सवात से था, जिनमें मोहम्मद रहीम, सैयद अली शाह मियाँ और अब्दुल सत्तार शामिल थे, जबकि टीम के ग्रुप लीडर मोहम्मद अब्बास का ताल्लुक मर्दान से था। इस मुहिम के ग्रुप लीडर मोहम्मद अब्बास थे, जबकि तकनीकी मामलत सवात के इलाके खवास खिला से ताल्लुक रखने वाले सैयद अली शाह मियाँ कर रहे थे। तकरीबन 5,600 मीटर की बुलंदी पर तजर्बाकार कोपहमा सैयद अली शाह मियाँ फिसल कर गहरी ढलवान पर जा गिरे और शदीद जख्मी हो गए। साथी कोपहमाओं के मुताबिक सैयद अली शाह मियाँ टीम के लिए लगाई गई रस्सियाँ उतार रहे थे और सबसे आखिर में नीचे उतर रहे थे।
کہ حادثہ پیش آ گیا۔ ساتھیوں نے شدید سردی، برفانی موسم اور محدود وسائل کے باوجود پوری رات ان کی جان بچانے کی کوشش کی۔ اپنی جیکٹس انہیں پہنا دی اور حوصلہ دیتے رہے، تاہم وہ اگلی صبح زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے دم توڑ گئے۔ کوپیماؤ نے دشوار گزار علاقے کے باعث ان کی میت کو محفوظ انداز میں برفانی مقام پر چھوڑا اور واپسی کے بعد 17 جولائی کو انتظامیہ کو اس واقعے سے آگاہ کیا۔ ٹیم کا کہنا ہے کہ میت کو نیچے لانے کے لیے ہیلی کاپٹر ریسکیو آپریشن ناگزیر ہے، جبکہ ضلعی انتظامیہ نے بھی متعلقہ اداروں سے رابطے کی تصدیق کی ہے۔ فلکسر، جسے کوپیما غیر رسمی طور پر منی K2 بھی کہتے ہیں، سوات کی 5918 میٹر بلند اور نہایت دشوار گزار چوٹی ہے۔ سید علی شاہ میاں ایک تجربہ کار مقامی کوپیما تھے، جنہوں نے اسی چوٹی کو سر کرنے کا برسوں پرانا خواب پورا کیا تھا، مگر واپسی کا سفر ان کی زندگی کا آخری سفر ثابت ہوا۔ وہ اپنی بیوہ اور 3 بچوں کو سوگوار چھوڑ گئے ہیں۔ فیفا ورلڈ کپ 2026 کے سنسنی خیز فائنل میں اسپین نے دفاعی چیمپئن ارجنٹینا کو اضافی وقت میں 1-0 سے شکست دے کر دوسری بار عالمی چیمپئن بننے کا اعزاز حاصل کر لیا ہے۔ نیو جرسی میں کھیلے گئے فائنل کے مقررہ 90 منٹ بغیر کسی گول کے ختم ہوئے، تاہم 106ویں منٹ میں فران ٹوریس نے فیصلہ کن گول کر کے اسپین کو تاریخی فتح دلائی۔ پورے میچ میں اسپین کا کھیل پر واضح غلبہ رہا، ٹیم نے گیندوں پر 65% کنٹرول رکھا، متعدد خطرناک حملے کیے اور ارجنٹینا کے گول کیپر ایمیلیا نے ریکارڈ 11 شاندار سیوز کر کے شکست کا مارجن کم رکھا۔ دوسری جانب میسی اپنے تیسرے ورلڈ کپ فائنل میں کوئی نمایاں کارکردگی نہ دکھا سکے۔ میچ کے اختتام پر ارجنٹینا کے چند کھلاڑیوں کے جارحانہ رویے نے جشن کا ماحول کشیدہ بنا دیا۔ ایزوز فرنانڈیز کو دوسرے پیلے کارڈ کے بعد ریڈ کارڈ دکھایا گیا، جبکہ سیٹی بجنے کے بعد دونوں ٹیموں کے کھلاڑیوں کے درمیان تلخ کلامی اور ہاتھا پائی بھی دیکھنے میں آئی، جسے سابق فٹ بالرز نے افسوسناک قرار دیا ہے۔ ٹرافی تقسیم کرنے کی تقریب میں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ بھی فیفا کے صدر کے ہمراہ موجود تھے۔ ٹرمپ نے کھلاڑیوں میں تمغے تقسیم کیے اور ٹرافی پیش کی، تاہم تقریب کے دوران بعض شائقین کی جانب سے ان کے خلاف نعرے بازی بھی سنائی دی گئی۔ اس فتح کے ساتھ اسپین نے عالمی فٹ بال میں اپنی برتری مزید مستحکم کر دی ہے، جبکہ ارجنٹینا دفاعی چیمپئن ہونے کے باوجود اپنا اعزاز برقرار رکھنے میں ناکام رہا۔ انگلینڈ برطانیہ میں 9 عمر لڑکیوں کو ریپ کرنے والے گینگ کے سزا یافتہ سرغنہ کو پاکستان نے واپس لینے سے انکار کر دیا ہے۔ پاکستان نے اس معاملے کو برطانیہ کا داخلی مسئلہ قرار دیتے ہوئے مجرم سے لا تعلقی کا اعلان کیا ہے۔ سنیے رچرڈ ویلر کی تحریر، جسے پیش کر رہے ہیں عمر آفریدی۔ پاکستانی نژاد شبیر احمد کو 12 سال پہلے 9 دوسرے افراد کے ساتھ برطانیہ میں کمسن لڑکیوں کا ریپ کرنے جیسے گھناؤنے جرم کا مرتکب پایا گیا تھا۔ انہیں حال ہی میں جیل سے مشروط رہائی ملی ہے۔ اب انہیں برطانیہ بدر کرنے کا مطالبہ زور پکڑ رہا ہے، مگر اس میں کچھ قانونی پیچیدگیاں ہیں۔ جنسی جرائم میں ملوث اس گروہ میں کون کون شامل تھا، اس کا طریقہ واردات کیا تھا، اور پاکستان کو شبیر احمد سے لا تعلقی کا اعلان کرنے کی ضرورت کیوں پیش آئی۔ BBC نیوز کے رچرڈ ویلر کی تحریر پر مبنی BBC ریڈز کے ساتھ میں عمر آفریدی ہوں۔ پاکستان کی وزارت خارجہ کے ترجمان طاہر اندرابی نے BBC کو بتایا کہ شبیر احمد کے معاملے سے برطانوی قوانین کے مطابق نمٹا جانا چاہیے، اور یہ کہ حکومت پاکستان کا اس معاملے سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ 1960 کی دہائی کے اواخر میں پاکستان سے برطانیہ ہجرت کرنے والے 73 سالہ شبیر احمد برطانوی شہروں روچڈیل اور اولڈہم کے ان 9 افراد میں سے ایک ہیں جنہیں 2 ٹیک اوے ریستورانوں میں 13 برس سے کم عمر لڑکیوں کا جنسی استحصال کرنے کا مجرم پایا گیا تھا۔ عرف عام میں اس گروہ کو روچڈیل گرومنگ گینگ کہتے ہیں۔ شبیر احمد پاکستان اور برطانیہ کی دوہری شہریت رکھتے تھے، مگر 2012 میں سزا ہونے کے بعد برطانوی حکومت نے ان کی برطانوی شہریت منسوخ کر دی تھی۔ عدالت نے انہیں 22 برس قید سنائی تھی۔ اب انہیں ہر وقت GPS سے منسلک الیکٹرانک مانیٹرنگ ٹیگ پہننے کی شرط پر رہا کیا گیا ہے تاکہ متعلقہ حکام ان کی نقل و حرکت پر نظر رکھ سکیں۔
ان کا نشانہ بننے والیوں اور بعض سیاستدانوں کا یہ مطالبہ زور پکڑتا جا رہا ہے کہ انہیں برطانیہ سے نکال دیا جائے، کیونکہ ان کا شکار ہونے والی لڑکیوں کو خوف ہے کہ شبیر انہیں نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ یہ خبر سامنے آنے کے بعد روزڈیل گینگ کے متاثرین میں سے ایک نے کہا کہ اب وہ اپنی سلامتی کے بارے میں خوفزدہ محسوس کرتی ہیں۔ ایک متاثرہ خاتون جسے روزڈیل گرومنگ گینگ نے 12 برس کی عمر سے جنسی حملوں کا نشانہ بنانا شروع کیا تھا، بی بی سی کو بتایا کہ مقامی لوگ شبیر احمد کو اچھی طرح جانتے ہیں اور اگر وہ وہاں نہ بھی ہوں تو وہاں کے لوگوں سے رابطہ کر سکتے ہیں، اس لیے وہ خود کو محفوظ نہیں محسوس کرتی۔ ان کا کہنا ہے کہ مقدمے کے اختتام پر بتایا گیا تھا کہ سزا پوری ہونے کے بعد تمام مجرموں کو ملک بدر کر دیا جائے گا، لیکن اب تک ایسا نہیں ہوا۔ حکام نے گینگ کے متاثرین کو آگاہ کیا کہ امیگریشن ایکٹ مجریہ 1971 کے تحت دولت مشترکہ کے کسی بھی ایسے شہری کو برطانیہ بدر کرنے پر پابندی ہے جو 1973 سے پہلے برطانیہ آیا ہو اور 5 سال سے ملک میں ہو، مگر برطانوی وزیر داخلہ شبانہ محمود کا، جو خود بھی پاکستانی نژاد برطانوی شہری ہیں، کہنا ہے کہ 1971 کا ایکٹ برطانیہ کے طویل مدتی رہائشوں کو تحفظ فراہم کرتا ہے، لیکن اسے شبیر احمد جیسے معاملات میں ملک بدری کے خلاف رکاوٹ کے طور پر استعمال نہیں کیا جا سکتا۔ متعلقہ قانون میں مجوزہ ترمیم کے تحت سنگین جرائم کے مرتکب غیر ملکی مجرموں کو اس تحفظ سے محروم کر دیا جائے گا۔ تاہم اگر یہ ترمیم منظور ہو بھی گئی تو شبیر احمد کی ملک بدری کا انحصار پاکستان کی جانب سے انہیں قبول کیے جانے پر ہوگا، جس کا امکان پاکستانی وزارت خارجہ کے ترجمان کے بیان کے بعد نظر نہیں آتا۔ طاہر اندرابی کا کہنا ہے کہ متعلقہ معاملہ مکمل طور پر برطانیہ کا اندرونی معاملہ ہے اور یہ کہ متعلقہ فرد ایک برطانوی شہری ہے جس نے اپنی پوری بالغ زندگی برطانیہ میں گزاری اور اسے برطانوی عدالت نے برطانوی سرزمین پر ہونے والے قابل مذمت جرائم کی سزا سنائی۔ ان کا کہنا تھا کہ پاکستان کا برطانوی قانون کے تحت کسی شخص کی رہائی اور بات کے برتاؤ سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ روزڈیل کے رکن پارلیمان پال واو کا کہنا ہے کہ قانون میں تبدیلی متاثرین کو یہ امید دینے کی جانب پہلا قدم ہوگا کہ انہیں اس مجرم کا پھر کبھی سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ انہوں نے مزید کہا کہ اب اگلا قدم پاکستان پر واضح کرنا ہے کہ اسے انہیں واپس لینا ہوگا۔ برطانوی ایوان وزیر اعظم 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ کے ایک ترجمان کا کہنا تھا کہ انہوں نے یہ معاملہ اسلام آباد میں اپنے ہم منصبوں کے ساتھ اٹھایا ہے اور وہ غیر ملکی مجرموں کو ہر قیمت پر ملک بدر کرنے کے لیے کوشاں ہیں، کیونکہ بقول ترجمان اس ملک میں ایسے لوگوں کے لیے کوئی جگہ نہیں ہونی چاہیے۔ اس مقدمے کی تفصیلات کے مطابق سن 2008 کے اوائل سے 2 سال تک شبیر احمد ایسے گروہ کے سرغنہ رہے جو روزڈیل میں کم عمر لڑکیوں کو شراب اور منشیات دے کر ان کا جنس استحصال کرتا تھا۔ گروہ کے ارکان چھوٹے ریستورانوں کے اوپر بنے کمروں میں ان لڑکیوں کا اجتماعی ریپ کرتے تھے، جبکہ بعض اوقات انہیں مختلف فلیٹوں میں لے جایا جاتا اور رقم کے بدلے ان کا جنسی استحصال کیا جاتا تھا۔ گروہ کے ارکان کو 5 لڑکیوں کے ریپ میں ملوث ہونے پر سزا سنائی گئی تھی۔ جج نے شبیر احمد کو ایک پرتشدد منافق غنڈہ قرار دیا تھا، جبکہ شبیر احمد نے جج کو نسل پرست کہا تھا اور اپنی سزا کو مسلمانوں کو قربانی کا بکرا بنانے کی ایک سازش قرار دیا تھا۔ انہوں نے عدالت کو بتایا تھا کہ انہیں مجرم قرار دینے والے تمام 11 جیورر سفید فام تھے اور آج کل ہر چیز کا الزام مسلمانوں پر ڈالنا فیشن بن گیا ہے۔ اس وقت انہوں نے کہا تھا کہ وہ تقریباً 50 برس سے برطانیہ میں رہ رہے ہیں، ان کے 4 بچے یہیں پیدا ہوئے اور ان کے بینک اکاؤنٹ میں 83,000 پاؤنڈ موجود ہیں۔ پولیس کے مطابق اس گروہ سے متاثر ہونے والی لڑکیوں کی تعداد 50 تک ہو سکتی ہے اور ان میں سے کئی غریب اور مشکل حالات کا سامنا کرنے والی لڑکیاں تھیں۔ شبیر احمد کا مقدمہ اسی نوعیت کی طویل قانونی لڑائی کے بعد 2 دیگر گرومنگ گینگ ارکان قاری عبدالرؤف اور عادل خان کے مقدمات کے بعد سامنے آیا تھا۔ قاری عبدالرؤف اور عادل خان کی برطانوی شہریت 2022 میں ختم کر دی گئی تھی۔ یہ کارروائی ایک طویل قانونی جنگ کے بعد مکمل ہوئی تھی، تاہم ہوم آفس نے یہ نہیں بتایا کہ آیا ان دونوں کو برطانیہ سے بے دخل کیا گیا یا نہیں۔ اور سامعین، اس کے ساتھ ہی آج کا سیربین بھی اپنے اختتام کو پہنچا۔ مجھے اور میری پوری ٹیم کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے، لیکن اجازت لینے سے قبل اب تک کی خاص خبریں۔
ईरान ने तस्दीक की है कि उसे अमेरिका के साथ कशीदगी में कमी के लिए मुख्तलिफ सालिसों की जानिब से तजावीज़ मसूल हुई हैं। ईरानी वजारत खारजा के तर्जुमान इस्माइल बुकाई का कहना है कि तेहरान सिफारती कोशिशों के साथ साथ फौजी रद्द-ए-अमल भी जारी रखेगा। पीर को दफ्तर खारजा की हफ्तावार प्रेस ब्रीफिंग के दौरान सरकारी खबर रसा इदारे इरना ने कतर की जानिब से मुज़ाकरात की बहाली के लिए नई तजावीज़ बाशमूल तेहरान और वाशिंगटन के दरमियान 10 रोज़ा जंग बंदी के मुतल्लिक सवाल किया था। इरना की जानिब से पूछे गए सवाल में ईरानी वज़ीर खारजा अब्बास अरागची के हालिया दौरा कतर का हवाला भी दिया गया था। सवाल के जवाब में बुकाई का कहना था कि यह बात वाज़ेह है कि सालिस मजीद कशीदगी को रोकने के लिए सरगर्म है। इस दौरान ईरान अमेरिका के जराइम को रोकने में कोई कसर नहीं छोड़ेगा। पाकिस्तान के सूबा खैबर पख्तूनख्वा के जिला खैबर में सिलाबी रैली में बह जाने वाले 3 अफराद की लाशें निकाल ली गई हैं। हंगामी इमदाद के इदारे रेस्क्यू 1122 की जानिब से जारी बयान में कहा गया कि जिला खैबर की तहसील लंडी कोतल में सिलाबी रेले एक वैगन और एक कार को बहाकर ले गए थे। रेस्क्यू 1122 के मुताबिक गाड़ी से एक खातून और एक मर्द की लाश जमरूद जब्बा खोड़ कदम से रेस्क्यू 1122 की गोताखोर टीमों और मुकामी अफराद ने मुश्तरका काविशों से निकाल ली हैं, जबकि एक बच्चे की लाश रेस्क्यू 1122 की टीम ने पड़ांग सिलिंग के मुकाम पर मुकामी अफराद की मदद से निकाली है।